Hello students, welcome to my channel Learn with Nayani Farzana। उर्दू के एक सबक के साथ आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज का जो सबक हमने सेलेक्ट किया है वो है उम्मीद की खुशी। ये आखान बोर्ड के निसाब में भी पढ़ाया जा रहा है और कराची बोर्ड के निसाब में भी आपको मिलेगा क्लास 9th में, और आखान बोर्ड की मैट्रिक की किताब यानी SSC पार्ट 2 ग्रेड 10th में आपको ये लेसन मिल जाएगा। तो आज हम इस सबक की वजाहत करेंगे और साथ साथ इस सबक का मरकज़ी ख़याल भी आप लोगों को लिखवाएंगे ताकि आपके जो अपकमिंग एग्ज़ाम्स हैं उसमें आप लोगों को बहुत आसानी हो जाए। लैंग्वेज में इंग्लिश और उर्दू दोनों ही का यूज़ करती रहूँगी ताकि आप लोगों को समझ में आए। अदरवाइज़ ये होगा कि अगर मैंने बहुत सकील और मुश्किल उर्दू में बात शुरू कर दी तो आप लोगों के लिए समझना मुश्किल हो जाएगा। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस सबक की वजाहत करेंगे। इस सबक को तहरीर किया है, एक्चुअली ये मजमून है और इस मजमून को तहरीर किया है सर सैयद अहमद ख़ान ने। सर सैयद अहमद ख़ान की शख्सियत से कौन नहीं वाकिफ़ होगा। अगर आप थोड़ी सी भी उर्दू पढ़ते हैं तो आपको बिल्कुल पता होगा कि आज अगर उर्दू को हम उसके सही मकाम पर देख रहे हैं तो सर सैयद के उसमें बहुत सारे एफ़र्ट्स शामिल हैं। तो आते हैं हम अपने सबक की तरफ, उम्मीद की खुशी। जैसे कि आप इसका टाइटल देख रहे हैं कि उम्मीद जो है वो खुशी है। सर सैयद ने इस मजमून में हमें ये बताया है कि यकीन की बेटी उम्मीद, उम्मीद को यकीन की बेटी कहा है। यानी उम्मीद ही वो हौसला है, वो सहारा है जो आपको यकीन दिलाता है कि हाँ आइंदा जो वक्त आएगा वो बहुत अच्छा आएगा और आपकी तमाम ख्वाहिशें पूरी होंगी। आप जो जो ज़िंदगी में सोचते हैं वो आपके लिए पूरा होगा। तो इस सबक के अंदर आप लोगों ने पढ़ा ही होगा कि मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें उन्होंने हमें बताई हैं उम्मीद के बारे में, जिसमें से हम सबसे पहले ये देखते हैं कि उन्होंने हमें ये कहा है कि इंसान की ज़िंदगी को सहारा ही उम्मीद देती है। अगर हमारी ज़िंदगी से उम्मीद का नाम ख़त्म हो जाए तो शायद इंसान ज़िंदा ही ना रहे। उम्मीद जो है वो ऐसा बाग है, ऐसा सरसब्ज़ हरा-भरा बाग है जिससे हर एक को अपनी मेहनत का फल मिलता है। अगर आप उम्मीद रखेंगे कि मैं सब कुछ कर सकता हूँ और आइंदा आने वाला वक्त मेरा होगा और आप उसके लिए मेहनत करते हैं तो बेशक आपको उस मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा। इस सबक में सर सैयद ने हमें सबसे पहले जिसका ज़िक्र किया है वो किया है कि वालिदैन यानी माँ-बाप और माँ, एक दुखी माँ, एक मुसीबत ज़दा माँ का ज़िक्र करते हुए कहा है कि बच्चा जब पैदा होता है तो माँ उसके लिए कितनी कुर्बानियाँ देती है। बच्चा तो छोटा-सा होता है, वो गहवारे में यानी बच्चा अपनी कॉट में, अपने झूले में सोया रहता है। माँ उसकी खुराक का ख़्याल रखती है, उसकी बीमारियों का ख़्याल रखती है, रातों को जागती है, उसके लिए बेशुमार कुर्बानियाँ देती है। बाप अपने बच्चों के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट करता है, काम करता है, लेकिन वो ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं? वालिदैन ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं? वालिदैन ये सब कुछ इसलिए कर रहे हैं कि उन्हें उम्मीद होती है कि बड़ा होकर ये बच्चा उनका सहारा बनेगा। जब वो शादी करेगा, उसकी खुशियाँ माँ-बाप देखेंगे, जब वो पढ़ेगा लिखेगा, उसको माँ-बाप देखेंगे और कितना खुश होंगे उसकी खुशियों को देखकर। और जब माँ-बाप इस दुनिया से चले जाते हैं, तो उस औलाद से ही माँ-बाप को ये उम्मीद होती है कि वो आकर उसकी कब्र पर फ़ातिहा पढ़ेंगे। तो सबसे पहले सर सैयद ने हमें ये बताया है कि उम्मीद औलाद से माँ-बाप लगाते हैं। औलाद इतनी छोटी होती है कि वो कुछ भी नहीं कर सकती, बच्चे इतने छोटे होते हैं कि उन्हें कुछ नहीं पता होता, तो उस वक़्त माँ-बाप इसी उम्मीद के सहारे कि बच्चे उनका सहारा बनेंगे, हर चीज़, हर कुर्बानी अपने बच्चों के लिए देते हैं। तो सबसे पहले तो सर सैयद ने हमें एक माँ के दिल की कहानी सुनाई है और उसकी उम्मीद के बारे में हमें बताया है। दूसरा जो पैराग्राफ है वो हमें एक बता रहा है बेगुनाह कैदी के बारे में, जो बेगुनाह कैद किया गया है, लेकिन उसे कौन-सी चीज़ हौसला दे रही है? उस कैदी को रिहाई की उम्मीद ज़िंदा रखे हुए है। उसको यकीन है कि वो बेगुनाह है और इस कैद खाने की मुसीबतों को वो सह रहा है, इस कैद खाने की तन्हाई से वो परेशान है, लेकिन उसका एक ही साथी इस तन्हाई में, इस कैद में एक ही साथी है और वो साथी कौन है? जी हाँ, बेशक वो उम्मीद ही है। ये उम्मीद है जिसने उसको ज़िंदा रखा हुआ है कि मैं एक ना एक दिन इस कैद से रिहाई हासिल कर ही लूँगा। तो उम्मीद ही उसको इस रोशनी की तरफ ला रही है, इस कैद खाने में उसकी साथी है, उसकी दोस्त है और उसको सहारा दिए हुए है।
تھرڈ جو ہمارا پیراگراف ہے اس میں سر سید احمد خان نے ایک دلاور سپاہی یعنی ایک بہادر سپاہی کی آس ہمیں بتائی ہے۔ وہ بہادر سپاہی جگہ جگہ جا کر لڑ رہا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر کوچ کر رہا ہے۔ کوچ کرنے کا مطلب ہے کہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہے، لڑائی کے میدان میں ہے، اور لڑائی کے میدان کا عالم کیا ہو سکتا ہے یہ ایک سپاہی سے زیادہ اور کوئی نہیں جان سکتا۔ وہ سپاہی لڑتا ہے، بہادر بنتا ہے، اپنے جسم پر چوٹیں کھاتا ہے، لیکن اس کی امید کیا ہے؟ فتح۔ اس کی امید ہے کہ اس کو فتح ملے گی، اس کو وکٹری ملے گی، وہ جیتے گا، وہ اپنے وطن کا نام روشن کرے گا۔ تو وہ لڑتا ہے، اور کس بری طریقے سے لڑتا ہے کہ کبھی وہ غازی ہو جاتا ہے اور کبھی شہید ہو جاتا ہے۔ غازی کا مطلب جنگ سے زندہ واپس آنے والے، اور شہید یعنی وہ اپنے ملک کی خاطر، اپنے مقصد کی خاطر اپنی جان دے دیتا ہے۔ تو یہ جو فتح مندی کا خیال ہے، یعنی یہ جو وکٹری کی امید ہے، یہ امید سپاہی کو ہر خطرے سے لڑنے کی ایک حوصلہ دیتی ہے، اور ایک اس کو تقویت دیتی ہے، اس کو یقین دیتی ہے کہ اس کی یہ لڑائی یوز لیس نہیں ہوگی، لا حاصل نہیں ہوگی، بلکہ وہ کبھی نہ کبھی، کبھی نہ کبھی اپنے دل کی امید پوری کرے گا، اپنی منزل مقصود تک ضرور پہنچے گا، اپنی کٹھن منزلوں کو طے کرتا ہوا وہ اپنے ملک کا نام روشن کرے گا۔ تو سر سید احمد خان ہمیں کہتے ہیں کہ امید جو ہے وہ ہمیشہ زندہ رہنے والی ہوتی ہے۔ امید اگر ختم ہو جائے تو انسان ختم ہو جائے۔ آخری پیراگراف میں سر سید نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ جب انسان اس دنیا سے جانے والا ہوتا ہے، جب ہماری سانسیں رک رہی ہوتی ہیں، جب ہمیں ہر طرف اندھیرا نظر آتا ہے، اس وقت جی ہاں یہی امید ہمیں ہمارے سامنے ایک چراغ روشن کیے رکھتی ہے، ایک امید کی شمع روشن ہوتی ہے کہ ہم اس دنیا سے بے شک چلے جائیں، لیکن ہم دوسری دنیا میں اگر ہم نے اچھے کام کیے ہیں اور اللہ تعالیٰ پر ہمارا مکمل یقین رہا ہوگا تو ہمیں دوسری دنیا میں ضرور آرام ملے گا۔ دوسری دنیا جو کبھی نہ ختم ہونے والی ہے، جہاں کی جتنی نعمتیں، جتنی بلیسنگز ہمیں اللہ تعالیٰ دینے والے ہیں وہ ہمیشہ رہنے والی ہے۔ تو اس امید میں انسان اپنی جان خوشی خوشی دے دیتا ہے، اسی امید کے سہارے کہ اسے دوسری دنیا میں ایک اچھا صلہ ملنے والا ہے۔ اگر امید نہ ہو تو انسان اتنا مایوس ہو جاتا ہے، اتنا مایوس ہو جاتا ہے کہ کبھی کبھی وہ اپنی جان تک دے دیتا ہے۔ تو مایوسی گناہ ہے۔ اس مضمون میں ہمیں سر سید نے یہی سمجھایا ہے کہ امید کے سہارے انسان ہر چیز سہ جاتا ہے، ہر ظلم، ہر مصیبت، ہر برے وقت کو کاٹ لیتا ہے، ہنسی خوشی کاٹ لیتا ہے، کیونکہ اسے امید زندہ رکھتی ہے، اسے امید روشنی دیتی ہے کہ آنے والا وقت اس کا ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب میں آپ کو اس کا مرکزی خیال کرواؤں گی، آپ اس مرکزی خیال کو اپنی کاپیز پر نوٹ کیجئے تاکہ آپ لوگ اپنے ایگزامز میں اچھے اسکور کو حاصل کر سکیں۔ چھوٹا سا مرکزی خیال یعنی سینٹرل آئیڈیا ہوتا ہے ہر سبق کا، آپ نے اس کو اچھے سے نوٹ کرنا ہے۔ سر سید احمد خان نے مضمون امید کی خوشی میں امید کی اہمیت بیان کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ امید ہی ہے جو انسان کو جینے کا حوصلہ دیتی ہے، کیونکہ امید روشنی ہے اور مایوسی اندھیرا ہے۔ امید انسان کو جینے کا حوصلہ دیتی ہے، مشکل حالات سے نکلنے میں مدد کرتی ہے۔ نا امید شخص مایوسی میں اپنی جان تک دے دیتا ہے۔ امید کا دامن تھام کر ہی انسان ناکامی سے کامیابی تک کا سفر طے کرتا ہے۔ انسان کو چاہیے کہ امید کی کرن کو کبھی بجھنے نہ دے اور اچھے وقت کا انتظار کرے۔ جملہ مشہور ہے، امید پہ دنیا قائم ہے۔ قرآن پاک میں بھی ارشاد ہے، بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ یہ آپ کا مرکزی خیال پورا ہو گیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ بہت جلد غزلوں کی تشریح بھی آپ کے لیے پیش کی جائے گی۔ آپ نے صرف میرے ساتھ رہنا ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کروانا ہے۔ تھینکس فار واچنگ، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ برائے مہربانی کامنٹ کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سی یو سون۔